बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ फीड में हूं मुर्तज़ा डार। प्रोग्राम में हम बात करेंगे मुल्क की सियासी सूरत हाल के हवाले से। ये जानने की कोशिश करेंगे मामलात किस जानिब बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। अदम एतमाद की तहरीक वज़ीर आज़म के खिलाफ अपोजिशन की जानिब से पेश कर दी गई और इसका अब मैदान जो है वो लगा है सुप्रीम कोर्ट में, और यकीनी तौर पे इसमें दोनों जानिब से कोशिश की जा रही है कि ऐसे दलाइल दिए जा सकें, ऐसी चीज़ों के हवाले से बहस की जा सके जो ज़्यादा से ज़्यादा उनको फेवर कर सके। लेकिन यकीनी तौर पे इस पर जो हमारी सुपीरियर कोर्ट है वो अपनी लार्जर बेंच जो तश्कील किया गया है, उस तश्कील दिए जाने के बाद जो डिबेट होगी उसके ऊपर या जो भी प्रोसिक्यूशन होगी उसके बाद तक क्लैरिटी आएगी कि किस जानिब जो है कानून इशारा करता है, किस जानिब कानून इन सबको बढ़ने का कहता है। साथ ही साथ इसी असना के अंदर जो है वज़ीर आज़म इमरान खान जो है वो बारहा मरतबा ये चीज़ कह चुके हैं। आज भी उन्होंने जो है एक खिताब के दौरान ये बात कही कि उनके पास कुछ ऐसा सरप्राइजिंग एलिमेंट है जो यकीनी तौर पे इस वक्त तमाम तर ऑपोजिशन को नॉकआउट कर देगा, और उसके साथ साथ उनका ये भी कहना है कि जितने भी इत्तेहादी हैं वो भी यकीनी तौर पे बिल्कुल क्लियर जो है वो अपने सामने आंसर रख पाएंगे। चौधरी निसार अली खान से होने वाली मुलाकात का भी उन्होंने जिक्र किया। कहते हैं 40 साल से ज़्यादा अरसा हो गया उनके साथ दोस्ती है। चौधरी निसार के पावर में आने या चौधरी निसार के कोई अहम रोल प्ले करने के हवाले से भी कुछ बातचीत गुज़श्ता कुछ दिनों से जारी थी। ये जानने की कोशिश करेंगे क्या रोल मुमकिन तौर पर वो प्ले कर सकते हैं। नून लीग ने PDM से राहें जुदा कर ली हैं या नून लीग उनके साथ है। जो भी वजह है, इस सब वजह में नून लीग का महंगाई मार्च क्या सोलो फ्लाइट के तौर पर तस्वुर किया जा सकता है या अब भी वो PDM के साथ इंटैक्ट हैं? अगर हैं तो किस तरह मामलात आगे बढ़ेंगे? सदारती रेफरेंस के हवाले से जो लार्जर बेंच तश्कील दे दिया गया है, जिस पर एतराज़ उठाया है जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने ख़त लिख दिया है, वो कितनी अहमियत का हामिल है? इन तमाम चीज़ों पर बातचीत करेंगे। मुझे प्रोग्राम में इस हवाले से ज्वाइन कर रहे हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड फ़ारूक हमीद साहब। शुक्रिया आपका सर प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। मोना आलम साहिबा हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर रही हैं, जर्नलिस्ट हैं, एनालिस्ट हैं। बहुत शुक्रिया मोना आपका भी हमें प्रोग्राम में टाइम देने के लिए। और आज ही का जो ये दिन है 23 मार्च का दिन है, यकीनी तौर पे एक हिस्टोरिक डे है। और आज ही के दिन जिस किस्म की पाकिस्तान के अंदर हर साल जो है वो तकारीब का इनकाद किया जाता है, आज भी किया गया और बड़ी ज़बरदस्त किस्म की हमने देखा कि परेड हुई और इस दिन के मुनासबत से आज अहद किया गया और ये स्ट्रेंथ जो है वो अपनी पावर जो है वो डेफिनेटली मिलिटरीली भी शो की गई और इस अज़्म का इजहार किया गया कि वी एज ए नेशन वुड स्टैंड यूनाइटेड जहाँ कहीं भी हमें मसला जो है वो आएगा। फारूक साहब, मैं आपसे जानना ये चाहता हूँ, सबसे पहले तो आज के इस दिन की मुनासबत से 23 मार्च के हवाले से बताइए कि हाउ डू यू सी दिस डे एंड व्हाट इज़ योर थॉट अबाउट व्हाट एवर हैज़ बीन डन सिंस मॉर्निंग टिल डेट अभी तक? जी बिस्मिल्लाह, बहुत शुक्रिया। देखिए, वाकई 23 मार्च की इस तरह की जो परेड है उसमें कुछ ऐसे नए फीचर्स आए हैं जो कि डेफिनेटली रेज द मोरल ऑफ द नेशन, कोई शक वाली बात नहीं है। 47 या 48 OIC की फॉरेन मिनिस्टर एक आपकी परेड अटेंड कर रहे हैं एज द गेस्ट। दिस वाज नेवर हैपेंड बिफोर। आज 5 या 6 ममालिक के मुसलमान ममालिक के जो कंटिजेंट्स थे सोल्जर्स के, उन्होंने पार्टिसिपेट किया। और आप नोट करें कि इसमें हमारे सेंट्रल एशियन रिपब्लिक के साथ जो ताल्लुकात में इतनी बेहतरी आई है ओवर द लास्ट 3-4 ईयर्स। उज़्बेकिस्तान हो गया, उसके बाद अज़रबैजान हो गया जिन्होंने भी एक बड़ी जंग लड़ी और पाकिस्तान ने उनको बड़ा सपोर्ट किया है, दे वर देयर। एंड देन ऑब्वियसली टर्की हो गया, सऊदी अरेबिया हो गया, कतर, बहरीन तो पहले भी आते रहे हैं, मतलब गल्फ कंट्रीज माजी की परेड्स में। सो ये दिस वाज इम्पोर्टेंट। और आज आई थिंक द चाइनीज फॉरेन मिनिस्टर वाज आल्सो सिटिंग देयर इन द परेड बिकॉज वो OIC के लिए आए हुए हैं, तो वो भी बैठे थे। ये बड़ी पॉजिटिव बात है कि चाइनीज फॉरेन मिनिस्टर ने OIC कॉन्फ्रेंस अटेंड किया। बड़े बड़े सुपर पावर को तकलीफ तो हुई होगी, खासकर अमेरिका की बात कर, ठीक है ना। देखिए, OIC फॉरेन मिनिस्टर कॉन्फ्रेंस पाकिस्तान में और जनाब चाइनीज फॉरेन मिनिस्टर स्पेशल गेस्ट, ये बहुत बड़ी बात है। और फिर ऑब्वियसली कश्मीर की खुल के बात हुई है, अफगानिस्तान की बात हुई है। सो एक्चुअली कल और आज के दिन जो है ना, ये हमेशा पाकिस्तान की तारीख पे याद रखे जाएंगे बिकॉज ऑल दीज ये जो हुआ है इंटरनेशनल फैक्टर जो बीच में आया, गुड फॉर द कंट्री, गुड फॉर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान एंड गुड फॉर द आर्म फोर्सेस। लेकिन मैं यहाँ पे ये कहूँगा कि ये हमारे, और फिर दूसरा मैं मेन चीज़ तो भूल ही गया, JT&C चाइनीज लेटेस्ट एयरक्राफ्ट इन द इन्वेंटरी, कुछ और भी वेपन सिस्टम जो चाइना से आए हैं वो भी डिस्प्ले पे आए हैं। सो दिस शोज कि हमारी मुसल्लह अफवाज के मॉडर्नाइजेशन भी हो रही है, इक्विपमेंट की अपग्रेडेशन भी हो रही है अल्हम्दुलिल्लाह।
آج میں بڑا خوش ہوا, خاص کر وہ جو آرمی نیوی ایئر فورس کے جو خواتین کا کنٹینجنٹ تھا, یو نو they came as a contingent for the first time I think, Army Navy Air Force, وہ that was good. سندھ پولیس کا جو آیا اپنا دستہ, نارملی ہم پہلے پنجاب پولیس اور یہی لوگ ہوتے تھے, اس دفعہ سندھ سے خاص لوگ آئے ہیں, دیٹ شوڈ بی گڈ. بلوچستان پھر وہ جو اسپیشل گیسٹ بلائے گئے, کیونکہ ٹھیک ہے ہر سال آتے ہیں, لیکن سیلیبریٹیز کو آنر کیا گیا یقینی طور پہ, گڈ تھنگ, ایک بڑا اچھا ایونٹ ہے جو آرگنائز کیا گیا, اور اس کو یقینی طور پہ ود ان دا کنٹری اور آؤٹ سائڈ دا کنٹری بھی جو اس کو دیکھا گیا. آپ میرے ساتھ رہیں. مونا عالم صاحبہ جس طرح فرما رہے ہیں, بریگیڈیئر صاحب بھی, اور ہم سب نے دیکھا بھی, براڈ کاسٹ بھی کیا گیا, بڑا زبردست قسم کا ایونٹ ہے جو آج آرگنائز کیا گیا, اور بڑا ایک یونائٹڈ پاکستان جو ہے وہ دنیا کے سامنے دیکھا, جس کے ساتھ بہت سارے اسلامی ممالک جو ہے وہ بھی کھڑے ہیں. میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ پاکستان کا جو ڈپلومیٹک فرنٹ ہے اس کو لے کے بہت ساری چیزیں جس میں پاکستان کو پلسز ملتے ہیں, اور کچھ چیزیں جس پہ کچھ مائنسز بھی کچھ لوگ دیتے ہیں. اس ڈپلومیٹک فرنٹ کا معاملہ ایک طرف رکھتے ہیں, جو انٹرنلی معاملات اس وقت چل رہے ہیں ملکی سیاست کے اندر, وزیر اعظم کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک پیش کی جا چکی ہے, باتیں ہو رہی ہیں کہ جی اسپیکر کے خلاف بھی پیش کرنی چاہیے, کوئی کہتا ہے نہیں کرنی چاہیے, وہاں پہ اسٹریٹ کے اوپر شو آف پاور, شو آف اسٹرینتھ بھی کیا جا رہا ہے. اپوزیشن اپنی جگہ پہ پکی ہے, ڈٹرمنڈ ہے, اور وزیر اعظم اپنی جگہ پہ ڈٹرمنڈ ہے. ہاؤ ڈو یو سی, ہاؤ ڈو یو اینالائز what is happening and what is going to happen? What is your understanding, مونا؟ تھینک یو مرتضیٰ. دیکھیں یہ بالکل صحیح بات ہے کہ بہت خوش آئند ہے کہ ہم نے بہت شارٹ سپین میں 2 دفعہ OIC کی میزبانی کی ہے. غالباً 4 ماہ کے اندر ہی یہ جو دوسری دفعہ ہے جو ہم OIC کے کانفرنس کی میزبانی کر رہے ہیں, تو یہ پاکستان کے لیے بہت بڑا آنر ہے. اور obviously اگر OIC نہ ہو, آپ کو پتہ ہے OIC افیکٹو نہیں ہے اور اس طرح سے اپنے ٹرو پوٹینشیل کو ریئلائز نہیں کرتی, اس لیے اس کو OIC اس طرح سے بھی کہہ کر مخاطب کیا جاتا ہے ان سیٹائر. تو اگر یہ چیز نہ ہو تو آپ کو پتا ہے کہ اس کا اتنا بے پناہ پوٹینشیل ہے کہ اس سے پورا مغرب ایک طرح سے خوفزدہ ہے, اور کنسپیریسی تھیوری سجیسٹ کرتی ہیں کہ ہمیشہ سے مغرب چاہتا رہا ہے کہ OIC کو کسی نہ کسی طرح سے ویکن کریں یا پھر اس میں اس طرح کی یکجہتی نہ لائیں. انفارچونیٹلی ابھی تک یہ لوگ کامیاب رہے ہیں, لیکن پاکستان نے اس میں بہت بھرپور کردار ادا کیا ہے, اور کرنا بھی چاہیے گیون دا فیکٹ کہ ہم مسلم دنیا کے واحد جوہری طاقت ہے. ہیونگ سیڈ دیٹ, آپ نے اس کو کوریلیٹ کیا اور بہت رائٹلی کیا موجودہ سیاسی منظرنامے سے, کیونکہ آپ کو پتہ ہے اس وقت سیاسی طور پر جو گہما گہمی چل رہی ہے اس میں کوئی شک نہیں, اس کے ہونے کی وجہ سے اس طرح سے شاید OIC سمٹ کو یا اس دفعہ کی پاکستان ڈے کی یہ تمام پریڈ کو اس طرح سے ہم شاید انجوائے بھی نہیں کر پائے ہیں, اور اس طرح سے میڈیا کی بھی, بین الاقوامی میڈیا ہو یا لوکل میڈیا ہو, میڈیا کی بھی توجہ اس طرف نہیں رہی ہے. اگر مونا صاحبہ میں آپ سے یہ پوچھوں کہ جو اس وقت انٹرنل پولیٹکس چل رہی ہے اپوزیشن کی اور ورسز گورنمنٹ کی, آپ دونوں میں سے پلڑا کس کا بھاری قرار دیتی ہیں, اور اس کی ریزن کیا دیں گے آپ؟ دیکھیں اس میں ابھی تک تو جو نظر آ رہا ہے بڑا کلیئر ہے کہ اپوزیشن کا پلڑا بھاری ہے. اس کی بہت ساری وجوہات ہیں. پہلی تو بات یہ کہ انہوں نے منحرف ارکان دکھا دیے ہیں, اور ان کو دکھائے ہوئے بھی تقریباً اب ہفتہ ہو گیا ہے کہ ان کے پاس جو لوگ ہیں, پھر جو وہ کلیم کر رہے ہیں کہ وہ منحرف ارکان جتنے دکھائے گئے ہیں, یعنی 12 وغیرہ جو ابھی سندھ ہاؤس وغیرہ تھے, اب تو ٹو مائی انفارمیشن وہاں سے موو کر دیے گئے ہیں, لیکن ان سے زیادہ ارکان ہیں یہ. اور یہ بات جو PTI کے اپنے لوگ ہیں ان سے جب ہم بات کرتے ہیں تو وہ بھی یہ بات ایکسیپٹ کر رہے ہیں کہ اس سے زیادہ کچھ لوگ ہیں جو کہ ان سے خفا ہے اور خفگی رکھتے ہیں. اب وہ ناراضگی کس حد تک وہ ٹرانسلیٹ کرتے ہیں یہ دیکھنا ہے, لیکن نان دا لیس منحرف ارکان کا ساتھ اپوزیشن کو حاصل ہے, یہ چیز ہمیں نظر آ رہی ہے. کو وائلیٹ کرنے کی بہت سخت کانسیکوینسز ہیں, وہ پتہ ہونے کے باوجود بھی اگر وہ کر رہے ہیں تو یہ ضمیر فروشی ہے یا پھر ضمیر کی آواز ہے, یہ پتہ کرنا مجھے لگتا ہے اس کے اوپر کوئی ایک انکوائری فارو انویسٹیگیشن ہونی چاہیے. لیکن یہ فلور کراسنگ ہے ابھی تک. نان دا لیس جو بھی حربہ جو بھی طریقہ آزمایا گیا ہے وہ اپوزیشن کو فیور کر رہا ہے. ان کے نمبرز کیونکہ زیادہ ہو رہے ہیں. جو اتحادی جماعتیں ہیں, آج بہت دن بعد ہم نے دیکھا کہ MQM کی ملاقات ہوئی ہے حکومت سے, حکومتی وفد سے, ورنہ اس سے پہلے کوئی 5-6 روز سے کسی بھی اتحادی جماعت سے ہم نے نہیں دیکھا تھا کہ اپوزیشن کی ملاقات, وہ حکومت کی ملاقات, بلکہ وہ لوگ اپوزیشن رہنماؤں سے بڑھ چڑھ کر مل رہے تھے, اور جب بھی ملتے ہیں تو آ کے باہر جوائنٹ پریس کانفرنس بھی کرتے ہیں. یہ چیز ہم نے حکومت کے ساتھ مجھے نہیں یاد پڑتا ایک دفعہ بھی دیکھی ہو کہ کبھی بھی حکومت اور اتحادی اس تمام ٹرموئل کے دوران انہوں نے باہر نکل کے ایک یکجہتی کا ثبوت دیا ہو میڈیا کو. تو یہ کچھ ٹیلنگ
سگنلز ہیں جو کہ یہ بتا رہے ہیں کہ ابھی تک اپوزیشن کے علاوہ کے پاس جو اتحادی ہیں ان کا بھی کچھ وزن نظر آ رہا ہے. البتہ یہ آج آپ نے دیکھا کہ یہ پرانی خبر ہے ویسے تو چودھری نثار صاحب کی, بنی گانا بھی گئے تھے چودھری نثار صاحب ٹو آور ویریفائڈ انفارمیشن, تو وہاں پر بھی وہ ہو کر آئے ہیں, ان کی ملاقاتیں رہی ہیں کہ کوئی ہفتہ 10 روز سے سلسلہ چل رہا ہے, لیکن وہ کتنا کنٹریبیوٹ کر پائیں گے گیون دا فیکٹ کہ جب سے وہ پی ایم ایل این سے علیحدہ ہوئے ہیں تو انہوں نے اپنی بھی سیاست کو بمشکل زندہ رکھا ہے. وہ آپ کو پتہ تو ایم پی اے کا وہ حلف بھی نہیں اٹھا رہے تھے اور یہ تمام چیزیں تھیں, سالہ سال وہ بالکل یاد بھی نہیں تھا لوگوں کو کتنا وہ ڈائنامک ہوا کرتے تھے اور بالکل ایسے ٹیمز پر رہتے تھے, لیکن وہ بالکل غائب ہو گئے تھے. تو اب کیا اپنے اس سٹیٹس کے ہونے کے بعد ہو سکتا ہے, میں ان کی نیت پہ ڈاؤٹ نہیں کرتی, این ممکن ہے کہ وہ عمران خان صاحب کی مدد کرنا چاہیں, کیونکہ آپ کو یاد ہوگا کہ پی ایم ایل این سے ان کے جب اختلافات شروع ہوئے تھے وہ شروع ہی اس بنیاد پر ہوئے تھے کیونکہ ان کے اپنے جماعت کے پی ٹی آئی کے اندر جا رہے ہیں, شمولیت اختیار کر رہے ہیں, آپ ان کے پرانے دوست ہیں, آپ ان کے کالج فرینڈ ہیں, تو آپ اس اپنے وابستگی کی وجہ سے فیور کرتے ہیں عمران خان کو. یہ بات بعد میں کچھ حد تک صحیح بھی ثابت ہوئی, کچھ مواقع ایسے تھے جہاں پر ہمیں یہ بات صحیح ثابت ہوتی ہوئی نظر آئی. تو مجھے ان کی نیت پہ ڈاؤٹ نہیں ہے, ہو سکتا ہے وہ واقعتاً ابھی بھی سپورٹ کرنا چاہ رہے ہوں, لیکن وہ کتنا کر پائیں گے یا نہیں کر پائیں گے یہ تو یقینی طور پہ آنے والا وقت بتائے گا. آپ میرے ساتھ رہیں, میں اس کی ڈیٹیل میں آپ کے ساتھ جاتا ہوں. بریگیڈیئر صاحب, پرائم منسٹر صاحب بارہا دفعہ یہ بات کہہ چکے ہیں اور آج تو انہوں نے بڑے کھلم کھلا طریقے سے کہی, ان کے وزراء بھی پہلے یہ ایک وائب دے رہے تھے یا کھل کے کہہ رہے تھے, دیٹ از اباؤٹ دا سرپرائزنگ فیکٹر. وہ کہتے ہیں کہ جی میں سرپرائز کر دوں گا اپوزیشن کو, یا یوں کہہ لیجیے وہ ناک آؤٹ کر دیں گے. وہ اتنے کانفیڈنٹ ہیں, ان کی باڈی لینگویج ایسی ہے, ان کے اسٹیٹمنٹس, ان کے بیانات ایسے ہیں. اس سارے کو ہم ایک پولیٹیکل موو یا اسٹریٹجی بھی کہہ سکتے ہیں. چلے جی کچھ تھوڑا سا ڈیفیوز کرنے کے لیے وہ اتنی بڑی بڑی اسٹیٹمنٹس جاری کر رہے ہیں, لیکن سنس ہی از دا پریمیئر ان کے پاس ظاہر ہے بہت ساری انٹیلیجنس ایجنسیز کی رپورٹس بھی ہیں. آپ ایک ایسے ادارے سے وابستہ رہے ہیں جس کو ہم ان تینوں لوگوں میں سے آپ یقینی طور پہ ہم سے بہتر جانتے ہیں. مجھے یہ بتائیے, کوئی آپ کے خیال سے کوئی آڈیو, کوئی ویڈیو, کوئی امپیریکل ایویڈنسز, کوئی ایسے شواہد, کیا آپ کے خیال سے انفارمیشن ہو سکتی ہے پرائم منسٹر کے پاس, یا وہ کیا کر سکتے ہیں جس سے وہ کوئی سرپرائزنگ ایلیمنٹ دے سکتے ہیں اور وہ بڑے اہمیت کا حامل ہوگا کہ سارا کچھ ہی جو ہے وہ کایا پلٹ جائے گی؟ دیکھیں, پہلے تو میڈیا نے میں سمجھتا ہوں کہ بڑا سیٹ بیک دیا اپوزیشن کو. سندھ ہاؤس کے اندر جو ایکٹیویٹیز تھی, جو لوگ بیٹھے تھے, ان سب کو جا کے لائیو دکھایا, ان کے انٹرویوز ہوئے اور کئیوں نے ایڈمٹ کیا کہ یہ ہمیں ٹکٹ مل رہا ہے, یہ پرومس مل رہی ہے, فلاں یہ وغیرہ. تو ایکچولی اس کا نقصان اپوزیشن کو ہوا, فائدہ جو ہے وہ گورنمنٹ کو ہوا کہ دیکھیں جناب ہارس ٹریڈنگ ہو رہی ہے, یہ تو لائیو لوگ گھروں میں بیٹھ کے سارا دیکھ رہے ہیں. لیکن پرسوں رات کو فائنلی ویری کلیئرلی فیڈرل منسٹر اسد عمر صاحب نے بڑا کلیئرلی بتایا 3 باتیں. نمبر 1 کہ جو فورن کنسپیریسی ہے اس کے بارے میں ہمارے پاس بلیک اینڈ وائٹ میں سب کچھ ہے جو ایجنسیز نے ہمیں انفارمیشن دی ہے. نمبر 2 کہ پرائیویٹ جہاز یا جہازوں میں بوریاں پیسے کی بھر بھر کے کراچی سے اسلام آباد لائی گئی تھی فار دس ہارس ٹریڈنگ وغیرہ وغیرہ, جس کو انہوں نے کہا ہمارے پاس اس کے بھی ثبوت ہیں. اور نمبر 3 جو امپورٹنٹ نے کہا جی ہمارے پاس بالکل ٹینجیبل ایویڈنس ہے, آڈیوز ویڈیوز جو کہ مناسب وقت پرائم منسٹر آف پاکستان وہ شیئر کریں گے پاکستانی کے ساتھ. اٹ از کوائٹ پاسبل کہ یہ جو 27 مارچ کا جو ڈی چوک یہ پریڈ گراؤنڈ میں ان کا جلسہ ہو رہا ہے, جس میں آئی ایکسپیکٹ کہ بڑی تعداد میں لوگ آئیں گے, اس میں مجھے کوئی شک نہیں ہے, اٹ ول بی اے ریکارڈ اٹینڈنس. ہو سکتا ہے وہ اس میں وہ اسکرین کے اوپر وہ آڈیو ویڈیو وہ چیزیں دکھائیں, اینڈ ہی کریٹس دیٹ شاک افیکٹ فار دی اپوزیشن اینڈ آف کورس شاک افیکٹ فار دا پیپل آلسو ٹو دی پی ٹی آئی سپورٹرز. دیکھیں جناب اس طریقے سے ہمیں ڈیسٹیبلائز کیا گیا. لیکن سر یہ ان کو پولیٹیکل مائلیج تو دے دے گا, میں اگر تو ایسے ہی ہوتا تو یقینی طور پہ آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں, لیکن اس وقت تو معاملہ تو قانونی طور پہ ہے, 172 ووٹ ہیں, وہ اگر انٹیکٹ رہتے ہیں تو اس سارے پولیٹیکل مائلیج کا وہاں پہ کیا فائدہ ہوگا ایوان میں؟ نہیں, آپ کی بات صحیح ہے. ایک تو یہ کہ ان کو پولیٹیکل مائلیج ہوگا, دل بی آن اے ویری ہائی مارننگ گراؤنڈ, اور یہ بات صحیح ہے کہ اگلے 3 یا 4 دن میں ووٹ آف کاؤنٹنگ کے دن سے پہلے مے بی آن دا 26th اور دا 27th مارننگ, 27th تو سنڈے ہے, آئی تھنک 26 تاریخ تک آپ کا فیصلہ بھی سپریم کورٹ دے دے گا. بیکاز انہوں نے یہ نہیں کہا کہ یہاں پہ ہفتے لگیں گے, انہوں نے جناب دنوں میں 2-3 دنوں میں اس کیس کو سن کے اور فیصلہ دے دے رہے ہیں. تو وہ فیصلہ کیا ہوتا ہے اس میں. اور دوسرا یہ چودھری نثار صاحب کی جو آپ بات کر رہے تھے, میں اس کو 2 چیزوں سے دیکھتا ہوں. نمبر 1
चौधरी निसार बेशक इंडिपेंडेंट है इस वक्त, लेकिन उनका इमरान खान के साथ आके मिल बैठना, मुशावरत भी की होगी, आगे पंजाब का फ्यूचर भी बातचीत हुई होगी, वो एक बहुत बड़ा सेटबैक होगा PMLN के लिए, क्योंकि वो PMLN के खास आदमी रहे कितनी दिहाइयों से, नंबर 1। नंबर 2, उनके साथ बड़े लाइक माइंडेड MPs हैं, ये तो मैं आपको खबर दे रहा हूँ, उनके बड़े लाइक माइंडेड MPs हैं जो के इशारे पे हैं, वो एकदम मैदान में आ वोट बैंक बड़ा सर उनका। PMLN के MPs की बात करो, पुराने जो उनके PMLN के इत्तेहादी हैं जो नाराज हैं PMLN से। और नंबर 2, हो सकता है वो कुछ ऐसे PMLN के MNA भी हों जो के अपोजिशन के PMLN के, कि जब वोट नो कॉन्फिडेंस में कुछ वो उन लोगों को एडवांटेज भी इमरान खान को मिले। याद रखें, आज इमरान खान ने एक बड़ी जबरदस्त स्टेटमेंट दी है, तो मीडिया उसको पिकअप नहीं कर रहा, बाकी चीजें तो ठीक है। वो उन्होंने ये कहा कि ऑपोजिशन को मालूम ही नहीं है कि उनके कितने लोग नहीं आएंगे। ये बड़ी मीनिंगफुल स्टेटमेंट है, नहीं ये यकीनी तौर पे बड़ी अहम स्टेटमेंट है। which means बाकी तो वो जरा ऐसी बातें करते रहते थे, लेकिन जब प्राइम मिनिस्टर के मुंह से आया, दैट मीन ही हैड एविडेंस, ही हैज सॉलिड ग्राउंड्स टू से टू गिव सच अ स्टेटमेंट। और मेरे ख्याल है इसमें वन ऑफ द पर्सन टू हेल्प हिम इज गोइंग टू बी चौधरी निसार। और पंजाब में अगर चेंज आना है तो 1.25 साल के अगर वोट गोज ही डिफीट्स द वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस, तो पंजाब में चेंज आना है तो ऑब्वियसली निसार खान इज देयर, ओथ लिया हुआ उन्होंने, सो व्हाट इफ ही इज इंडिपेंडेंट, लेकिन उनको PTI का वोट मिलेगा और उनकी गवर्नमेंट वहाँ पे भी यकीनी तौर पे मिलेगा। बिल्कुल ठीक है, हाँ वेरी राइट वेरी राइट। आप मेरे साथ रहिएगा। मोना साहिबा, नून लीग ने लॉन्ग मार्च का नाम महंगाई मार्च रखती है, और सुनने में आ रहा है, कुछ ज़राए भी कह रहे हैं कि जी बड़े बड़े ट्रक और कंटेनर जो है वो बना लिए हैं, और बड़े ज़बरदस्त फैंसी किस्म का जो है वो कंटेनर भी होगा, ट्रक होगा, या जो भी आप उसको कह लीजिए, और जो है मार्च करेगा टूवर्ड्स इस्लामाबाद, लाहौर से भी निकलेंगे, बाकी शहरों से भी लोग निकलेंगे। सो शो ऑफ स्ट्रेंथ एंड पावर जो है वो किया जाएगा। PDM के साथ इत्तेहाद के हवाले से आप जानती हैं, क्या मैं अभी तक नहीं इसको समझ पाया कि क्या ये PDM के बैनर तले करेंगे, ये PDM से अलहदा करेंगे? अगर उसके बैनर तले करेंगे तो वेयर इज़ PDM, और अगर अलहदा करेंगे तो क्या ये सोलो फ्लाइट है? आई मीन, डू यू सी और डू यू स्निफ समथिंग इज कुकिंग बिटवीन नून लीग एंड PDM, या ये अंडरस्टैंडिंग ठीक नहीं है? देखिए, ये बात आपकी सही है, और ये ऑब्जर्वेशन बहुत लोगों की तरफ से आई है जो कि बिल्कुल दुरुस्त है और वेल प्लेस्ड है। उसकी वजह ये है, आप शहबाज शरीफ साहब की जो कुछ प्रेस कॉन्फ्रेंसेस उन्होंने एज ऑफ लेट की है, आप वो देखें तो वो उसमें आपको काफी जवाब मिलेंगे इस सवाल के। शहबाज शरीफ साहब काफी कोजी होते हुए नजर आ रहे हैं एस्टैब्लिशमेंट के साथ, और नाम ले लेकर मुखातिब कर रहे हैं। उन्होंने बहुत सारी ऐसी बातें की हैं कि यहाँ तक वो कह गए कि एक्सटेंशन में ताकीद जो है वो जांच की गई। तो इस तरह की बातें वो कर रहे हैं जो कि वो हमेशा करते आए हैं। मतलब उनकी कोई बात में तजाद मैं नहीं ढूंढ रही हूँ, क्योंकि वो हमेशा से, आपको पता है, उन्होंने अपनी पार्टी में भी बहुत मुखालफत झेली है इस अपनी पॉलिसी की वजह से, क्योंकि उनकी ज्यादातर जो पार्टी है नवाज शरीफ के साथ जो अटैच्ड है, उनकी बिल्कुल कुछ और सोच है। हैरत तब हुई जब वो इस दहेज तक आ गए अपनी इस बात को जस्टिफाई करने के लिए, अपने हद तक तो करे तो सही, ये समझ आती है, जब उन्होंने नवाज शरीफ साहब के हवाले से भी ये बातें करना शुरू कर दी। वो नवाज शरीफ जो नाम ले लेकर प्रेजेंट लोगों के इल्जाम लगाते रहे और 2018 के इलेक्शन को चोरी करने के, तो उनके हवाले से ये कह रहे हैं कि जंग किया था उन्होंने, तो जी उन्होंने ये कहा कि जी मुझे तो कहा गया कि मेरी तो कोई बात नवाज शरीफ टालते नहीं थे और बड़े अच्छे मरासिम रहे हैं। तो अगर अच्छे मरासिम रहे हैं तो उन्होंने इस किस्म की बातें क्यों की, और करते चले गए। वो तो ये भी कहते थे कि हमारी जंग इमरान खान से नहीं, उनको लाने वालों से है। तो अब इस किस्म के बयान जो है स्टेटमेंट सामने आ रही हैं। हाँ, तो अब आप उनको लाने वालों के साथ अब आप उनको जबरदस्ती एक नथी करना चाह रहे हैं, लेकिन आपकी जो तमाम तर जंग है वो अब इमरान खान पर महदूद होकर रह गई है, जो कि एक इजी टारगेट है। यानी पहले वो कह रहे थे कि जंग इमरान खान के साथ नहीं है, अब सिर्फ इमरान खान है जिसके साथ जंग है, किसी और के साथ नहीं है। बहरहाल जी, आप मेरे साथ हैं, मोना साहब मेरे साथ हैं। मुझे एक ब्रेक का कहा जा रहा है, ब्रेक से वापस आते हैं, यहीं से डिस्कशन को जो है वो आगे बढ़ाएंगे। प्रोग्राम में वक्त एक ब्रेक का, ब्रेक की जाने पड़ेंगे।
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। प्रोग्राम में हम बात कर रहे हैं मुल्की सियासी सूरत हाल के हवाले से। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं अली गौहर बलोच साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा हैं। मोना आलम साहब हमारे साथ मौजूद हैं। ब्रिगेडियर रिटायर्ड फारूक हमीद साहब भी हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं। गुफ्तगू का आगाज़ मैं आपसे करना चाहूँगा गौहर बलोच साहब। सर, सबसे पहली चीज़ तो ये बताइए कि जो महंगाई मार्च आपने जिसका ऐलान किया है, ये PDM के बैनर तले है, इससे हट के है? अगर ये उसके बैनर तले है तो PDM कहाँ है? अगर इससे ये हट के है तो ये सोलो फ्लाइट क्यों ली जा रही है? लोग इसके हवाले से कुछ क्लैरिटी ऑफ थॉट चाहते हैं, आप बता सकते हैं लोगों को कि व्हाट इज गोइंग ऑन सर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें डॉक्टर साहब, सूरत हाल ये है कि जो ये महंगाई मार्च है, ये नहीं है कि इसका अब हमने अनाउंस किया। ये PDM के प्लेटफॉर्म से जब PDM की तहरीक चली और पूरे मुल्क में जो है वो इसके जलसे हुए, अवाम को जो है वो इसमें मोबिलाइज किया गया। और आपने ये भी देखा कि इस दौरान कई ज़िमनी इंतखाबात हुए और लगभग कोई 15 के करीब ज़िमनी इंतखाबात हुए, जिनमें से 14 जो थे वो मुस्लिम लीग नून ने जीते और इस हुकूमत को शिकस्त हुई। फिर ये आपने लोकल बॉडीज इलेक्शन देखे जो KPK में हुए, फिर आपने ये जो कंटोनमेंट बोर्ड्स के इलेक्शन थे, ये तमाम चीजें जो है वो उसमें मुस्लिम लीग नून को कामयाबी मिली और यही वो मोटिवेशन थी जो कि ये महंगाई तो सर वो तो करेक्ट है, लेकिन अभी देखें ना जो तहरीक चल रही है, जो इस वक्त मोमेंटम बना हुआ है, उसमें ये एक अलहदा अपने रास्ते पे चलना, ये किस जानिब इशारा कर रहा है? लोग इसको जानना चाह रहे हैं। देखिए बिल्कुल अलहदा नहीं है। आपको पता है कि जो पिंडी में जलसा होगा वो मतलब है कि मुत्तहिदा अपोजिशन का जलसा होगा और उसमें सर वो तो एक अलहदा हो गया, वो हो गया, मैं समझ गया। लेकिन ये जो शहबाज शरीफ साहब, यहाँ से हमजा साहिबा, मरीम साहिबा यहाँ से निकलेंगे, काफिला नून लीग का जो काफिला तस्वुर किया जाएगा, आई मीन व्हाई देयर इज अ स्प्लिट? जो मौलाना साहब हैं उन्होंने भी अपने लोगों को कॉल दी है। जाहिर है कि ये जो कंस्टिट्यूंसी है और ये टेरिटरी जो है, आपको पता है कि ये नून लीग की टेरिटरी है, लाहौर से लेकर और गुजरांवाला और ये जो सारा बेल्ट है, तो उसमें जाहिर है कि ये जो ऑपोजिशन की लीडरशिप है, उन्होंने ये तमाम रूट्स और तमाम जो इसका शेड्यूल है वो आपस में बैठकर डिसाइड किया है। कौमी मशावरत के साथ हल हुए, इसमें कोई एक दूसरे के साथ कोई मतलब ना ही PDM के बाकी जमातों का गो हेड है आपको कि जी हाँ जी आप अलग अपना मार्च करें? गो हेड है और आपको यही वजह ना कि देखे ना इसका हिस्सा तो इस्लामाबाद होगा और उसमें तमाम जो PDM की लीडरशिप और अपोजिशन की लीडरशिप जो है वो उसमें शामिल हो गए। और इससे पहले आपने देखा पीपल्स पार्टी ने किया, तो उसका ये तो नहीं कहा जा सकता कि पीपल्स पार्टी ने भी कोई सोलो फ्लाइट की। जाहिर है मतलब है कि एक पॉलिटिकल पार्टीज हैं तमाम जो कि अलग अलग इलेक्शन मैनिफेस्टोज पर कॉन्टेस्ट करती हैं और अलग एक दूसरे के मद्दे मुकाबल हम तमाम पॉलिटिकल पार्टीज, चाहे ऑपोजिशन में एक निकाती एजेंडे पे हम इकट्ठे हैं, लेकिन हम वो तमाम पार्टीज हैं जो एक दूसरे के मद्दे मुकाबले इलेक्शन कॉन्टेस्ट करते हैं, लड़ते हैं। तमाम पॉलिटिकल पार्टी पॉइंट आगे सर, बिल्कुल पॉइंट आगे। मैं चाहता हूँ जिस तरह आपने बड़ा खुल के जवाब दिया है, ये अगले सवाल का भी प्लीज खुल के जवाब दीजिएगा। लड़ाई इमरान खान को लाने वालों से है, इमरान खान से नहीं है। ये नवाज शरीफ साहब की ऑन रिकॉर्ड स्टेटमेंट है और मल्टीपल टाइम उन्होंने ये कही है। अब लड़ाई सिर्फ और सिर्फ इमरान खान से रह गई है और बड़ी प्रो एस्टैब्लिशमेंट और बड़ी फ्रेंडली किस्म की स्टेटमेंट शहबाज शरीफ साहब की जाने से भी गुज़िश्ता कोई हफ्ते से आ रही हैं। वाई एंड व्हाट इज गोइंग ऑन? देखें इसमें बिल्कुल साको सबाक को हमें मलूज़े खातिर रखना होगा। आपने देखा कि जिस तरह से जब उन मुख्तदर हलकों की मदाखलत हुई सियासत में, जिसकी वजह से कि 22 करोड़ अवाम को खमियाजा भुगतना पड़ा, तो उसमें हम और हमारी लीडरशिप ने बिलखसूस मियां नवाज शरीफ साहब ने जो है बरमला उसका इजहार किया और हमारा आज भी मौक़िफ़ यही है। और आज का हमारा मौक़िफ़ हमारे उस मौक़िफ़ को इंडोर्स इसलिए करता है कि जहां मुदाखलत नहीं होगी, जहां पर अवाम की सुप्रीमेसी जो है वो तस्लीम की जाएगी, तो वहां पर यकीनी तौर पर मतलब है कि हम उस बात को कहेंगे। इसी तरह से आपने देखा कि जब लोकल बॉडीज इलेक्शन हुए, आप सर 100% यकीन से ये बात कह सकते हैं?
کہ اب کوئی مداخلت نہیں ہے جو آپ کہہ رہے ہیں؟ نہیں دیکھیں، جب بھی مداخلت ہوتی ہے تو ہم اس کو پوائنٹ آؤٹ کرتے ہیں، وہ تو آپ کرتے ہیں، لیکن ابھی آپ کہہ رہے ہیں کہ جب نہیں ہوگی تو ظاہر ہے ہم نہیں کریں گے، تو ابھی آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں ہے، ہاں پر نہیں ہوگی ہم اس پر بلا وجہ تنقید نہیں کریں گے. یعنی چلے اس کا دوسرا مطلب میں یہ نکال سکتا ہوں کہ اگر آپ کو جو عدد درکار ہے ووٹنگ میں وہ نہیں ملتا تو آپ الزام کسی بھی نہیں لگائیں گے کہ کسی تیسری قوت نے کوئی رول پلے کیا، کوئی ٹیلی فون کالز آئیں، کوئی پریشرائز کیا گیا وغیرہ وغیرہ؟ دیکھیں میں نے تو بڑی کلیئر بات کی ہے کہ اگر کوئی مداخلت ہوگی تو ہم اس کا برملا اظہار کریں گے، اگر مداخلت نہیں ہوگی تو ہم بالکل اس بات کو کہیں گے کہ مداخلت نہیں ہوگی. اچھا چلے ٹھیک ہے، بہت شکریہ جی. علی گوہر بلوچ صاحب پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما ہمارے ساتھ موجود تھے. بگڑے صاحب، سیاست اور فوج کا کوئی تعلق نہیں ہے، اس حوالے سے فوج اور اس کی لیڈرشپ اور ڈی ایس پی آر صاحب بھی ملٹیپل ٹائم کہہ چکے ہیں. سیاست کو ہر مرتبہ نتھی کیوں کر دیا جاتا ہے؟ لوگوں کو کلیئرٹی دیجیے سر. دیکھیں، کیونکہ پاکستان میں 3-4 مرتبہ ملٹری رول آ چکا ہے پچھلے 75 سال میں، تو ظاہری بات ہے لوگوں کے ذہن میں اٹ ول ٹیک اے لٹل ٹائم کہ فوج جو ہے وہ سیاست میں اب اس طرح ملوث نہیں ہے جس طرح کے ماضی میں ہوتی تھی. ایک تو یہ بات. 3 الیکشن ہو گئے، اب وی آر گوئنگ ٹورڈ دی 4th الیکشن. 14 سال ہو گئے فوج کو اس طرح کی کوئی ڈائریکٹ انٹرونشن نہیں ہوئی ہے پچھلے 14 سالوں میں. لیکن آج انصار عباسی صاحب کی فرنٹ پیج آف دا نیوز پہ ایک رپورٹ ہے، وہ ایک سینئر جرنلسٹ، آئی مے ناٹ آلویز ایگری ود ہم، لیکن اسلام آباد بیسڈ ہے، ان کی کوئی اپنے انفارم سورسز ہوں گے ذرائع. انہوں نے یہ کہا ہے کہ اس وقت حالات میں فوج نے ایک دفعہ پھر while they will maintain the neutrality لیکن وہ تیار ہے to facilitate a dialogue between the government and the opposition تاکہ یہ جو خوفناک state of polarization ہے، political polarization، یہ جو uncertainty اس وقت پاکستان میں کریٹ ہوئی ہے، پوری دنیا کی نظریں ہم پہ ہیں. 1 مہینے سے ویسے بھی آپ دیکھ رہے ہیں کوئی کیبنٹ میٹنگ میں نہیں ہوئی ہے کیونکہ پرائم منسٹر از ٹوٹلی انوالوڈ، یہ سارے پولیٹیکل پارٹی جوڑ توڑ میں لگی ہوئی ہیں، نو کانفیڈنس آ گیا اوپر سے. تو لہذا دے آر ریڈی، جو گو کہ وہ کہتے ہیں کہ ان کا کام نہیں ہے، دل ریمین نیوٹرل. تو یہ عباسی صاحب کی خبر ہے. آئی تھنک دس از ناٹ اے بیڈ آئیڈیا ان دا سینس کہ وہ ڈائریکٹلی انٹروین نہیں کر رہے. اور ویسے فوج کا تو گلہ بھی یہی ہے کہ ہمیں ہمیشہ سیاستدان جو ہیں وہ ڈریگ کرتے ہیں، ہمیں لیور ان کرتے ہیں سیاست میں، whereas we don't want to get involved. لیکن حالات پھر ایسے پوائنٹ آف نو ریٹرن پہ آنے سے پہلے حالات اتنے کشیدہ ہو جاتے ہیں that for the sake of internal political stability, for the sake of کہ ظاہری بات ہے اگر پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے تو قومی سلامتی افیکٹ ہوتی ہے، اور اگر یہ معاملہ پرولونگ چل رہا تھا تو پھر تو بہت ہی معاملہ گمبھیر ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے نا جی. تو لہٰذا یہ آج ہے I would support it in the sense کہ کوئی نہیں چاہتا کہ پاکستان میں افراتفری ہو. ہماری اکانومی آلریڈی ایک ٹیک آف سٹیج پہ تھی، آگے معاملہ اچھا بڑھ رہا تھا، سڈنلی یہ ووٹ آف نو کانفیڈنس آ گیا. لیکن مجھے کوئی اعتراض نہ ہوتا، کسی کو کوئی اعتراض نہ ہوتا ووٹ آف نو کانفیڈنس پہ، لیکن یہ جو فورن ایلیمنٹ والا بیچ میں آ گیا کہ جناب وہ پیسہ بھی انوالوڈ ہے، ہارس ٹریڈنگ بھی ہے، باہر والے لوگ بھی ہیں، رشیا جانے پہ ناراض ہیں اور چین کے ساتھ دوستی پہ ناراض ہیں، سی پیک پہ، اور عمران خان کا انڈیپینڈنٹ فارن پالیسی اور ایبسلیوٹلی ناٹ. تو جناب وہ تو پھر اب یہ رجیم چینج تو ہوگی اینڈ دس فارن اسپانسر. تو ظاہری بات ہے دیکھیں جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ وہ بھی پریشان ہوتی ہے، ان کے پاس بھی بڑی انٹیلیجنس سورسز ہوتی ہیں. ظاہری بات ہے دی ایلیٹ انٹیلیجنس ایجنسیز تو یہی ہے نا، ایم آئی ہو گیا، ISI ہو گیا، ٹھیک ہے، IB بھی ہے، اس کو اپنا ایک رول ہے. لیکن قومی سلامتی ڈائریکٹلی جو ہے جب افیکٹ ہونا شروع ہو جائے دین دی ملٹری اسٹیبلشمنٹ گیٹس ڈسٹرب کہ بھائی یہ معاملہ جو ہے یہ ختم ہونا چاہیے، اور یہ زیادہ دیر چلے گا تو اٹ از گوڈ افیکٹ آن نیشنل سیکورٹی. تو اس بیک گراؤنڈ میں اگر وہ آ کے فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں ایک پولیٹیکل سیٹلمنٹ وچ از ایکسیپٹیبل ٹو بوتھ سائڈ، اور عمران خان صاحب کی گورنمنٹ جو ہے وہ چلتی ہے، اپنا ٹائم پورا کرتی ہے، ٹھیک ہے نا جی. اور چلے سم ایلیمنٹ آف ارلی الیکشن نیکسٹ ایئر، فیو منتھس بفور جولائی اکتوبر نیکسٹ ایئر، ٹھیک ہے نا جی. اس طرح کی 2-3 چیزیں تو وائی ناٹ. میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ تو اچھا کا رول ہوگا، ماڈریٹ جو ہے وہ کریں گے اگر ایسا کوئی ڈائلاگ ہوتا ہے. لیکن
और लेकिन उन्होंने ये भी जो खबर ये है कि दे विल मेंटेन द न्यूट्रलिटी। हो सकता है कि बैक चैनल पे ऑलरेडी ये बातचीत चल रही हो, वो करवा रहे हों कि कैसे मामले का एक अच्छा हल निकले, और अगर अच्छा हल निकले। बिल्कुल ठीक है सर, आपका पॉइंट आ गया। आप मेरे साथ रहिएगा, थोड़ी सी वक्त की कमी का सामना है। मोना आलम साहिबा की तरफ जाना चाहूँगा। मोना आलम साहिबा, जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब ने एक ख़त लिखा लार्जर बेंच जो तश्कील दिया गया 63A के हवाले से। मैं आपसे जानना ही चाहता हूँ कि इस ख़त में, जिसमें उन्होंने बहुत सारे कंसर्न्स रेज़ किए, जिसमें लार्जली ये है कि जिस बेंच की फॉर्मेशन की गई है उसमें 8वें, 13वें, 4थे नंबर की सीनियरिटी के जजेस को शामिल किया गया, जबकि उनसे ऊपर बहुत सारे सीनियर कैडर के जजेस मौजूद थे, ना उनको शामिल किया गया, ना उनसे मशवरा लिया गया, और ये बेंच बना दिया गया। आपके ख्याल से ये ख़त कितनी अहमियत का हामिल होगा? देखिए, आई हैव अ लॉट ऑफ रिस्पेक्ट काजी फाइज ईसा साहब, जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब के फैसले कुछ बहुत अच्छे और बड़े रिसाउंडिंग फैसले हैं, लेकिन अब एज ऑफ लेट मुझे लगता है वो जो हुकूमत ने उनके खिलाफ एक वो पूरा सुप्रीम जुडिशल काउंसिल गए थे, और जो हुकूमत का इनके साथ एक टू एंड फ्रो हुआ था, उसकी वजह से मुझे लगता है गालिबन ये कि बहुत अरसे से ऐसा मालूम हो रहा है कि जस्टिस काजी फाइज ईसा कुछ डिसग्रंटल्ड है हुकूमत से। तो अगर सीधा सीधा मतलब मैं उस लेटर का देखूं तो वो ये है कि उनको खुद को क्यों नहीं शामिल किया गया उस बेंच में, जबकि वो सीनियरिटी पर उन तमाम दीगर जो बैंक के कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं उनसे ऊपर आते हैं। Still, this is a rightful letter. I mean, इसमें कोई गलत चीज़ नहीं है। ये आपकी सारी बातें अगर तस्लीम कर भी ली जाएं तो what is wrong? I mean, how would this impact? मैं ये आपको बताऊं कि ये बता रही थी मैं आपको कि ये प्रेरोगेटिव है। एक तो पहली बात ये चीफ जस्टिस का, उन्होंने बेंच बनाया है, ये उनका प्रेरोगेटिव है। अगर काजी फाइज ईसा साहब को प्रॉब्लम था, he has all the right to write a letter, मैं बिल्कुल इस हक को तस्लीम करती हूँ, लेकिन उस लेटर को मीडिया को रिवील कर देना, फिर वो मीडिया में सर्कुलेट होना, फिर उसकी बुनियादों पर हेडलाइंस छपना, मुझे लगता है ये करना चाहिए। और ऑब्वियसली अगर ये लेटर वहां से आया है तो ये उन्होंने खुद ही ने लीक किया है। जैसे इससे पहले भी मुझे याद पड़ता है कि कुछ ऐसे लेटर्स हुआ करते थे, कुछ ऐसी कॉरेस्पॉन्डेंस थी जो जस्टिस काजी फाइज ईसा और उनकी हम जो अहलिया है वो करती थी, और वो लीक हो जाती थी, वो मीडिया पे आ जाती थी। बिल्कुल ठीक है, मीडिया पे आ जाती थी। यकीनी तौर पे आप कह रही हैं कि इसी किस्म की कुछ चीज़ लगती रहूँगा। वक्त की कमी का कुछ सामना है। मोना आलम साहिबा हमारे साथ मौजूद थी प्रोग्राम में। हमारे साथ ब्रिगेडियर रिटायर्ड फारूक हमीद साहब मौजूद थे। आप दोनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो जाता है, आपसे इंशाल्लाह मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखें, अल्लाह हाफिज़।